वफाकी काबीना ने 26वीं आईनी तरमीम के मुसव्वदे की मंजूरी दे दी। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने तफसील से आगाह किया। कहा, आईनी तरमीम के मुसव्वदे के मुताबिक आईनी बेंच बनेगा, जिसकी तश्कील का इख्तियार चीफ जस्टिस की सरबराही में जुडिशल कमीशन के पास होगा। कमीशन में सुप्रीम कोर्ट के 4 सीनियर तरीन जजेस, सेनेट और कौमी असम्बली के 2 अरकान शामिल होंगे। गैर मुस्लिम रुकन को भी जुडिशल कमीशन का हिस्सा बनाया जाएगा। चीफ जस्टिस का तकर्रुर 3 साल के लिए होगा। 12 रुकनी कमेटी 2/3 अक्सरियत के साथ चीफ जस्टिस का नाम भेजेगी। हुकूमत ने JUI के मुतालबे पर हतमी मुसव्वदे में आर्टिकल 38 में तरमीम शामिल कर ली। मुल्क को 2028 तक सूद फ्री कर दिया जाए। हुकूमत का मंजूर शुदा हतमी मुसव्वदा AY न्यूज ने हासिल कर लिया। हुकूमत ने शरीयत कोर्ट के जजेस से मुतालिक JUI की तजवीज़ मान ली। 27वीं आईनी तरमीम सेनेट और कौमी असम्बली में पेश की जाएंगी। JUI की तजवीज़ पर मुसव्वदे में आइन के आर्टिकल 203C को भी शामिल कर दिया गया। लफ्ज़ हाई कोर्ट के साथ विफाकी शरई अदालत भी लिखा जाएगा, ताकि जज सुप्रीम कोर्ट का जज बनने का अहल होगा। PTI 26वीं आईनी तरमीम के लिए वोट नहीं देगी। मौलाना फजल रहमान से मुलाकात के बाद चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का ऐलान। कहते हैं, हम अपना मौक़िफ़ कौमी असम्बली और सेनेट में रखेंगे। जिस तरीके से आईनी तरमीम की जा रही हैं, उस पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। मौलाना फजल रहमान कहते हैं, हमने काले सांप के दांत तोड़ दिए और जहर निकाल दिया है। काबीना ने आईनी तरमीम का मुसव्वदा मंजूर करके मुल्क के वसी मफाद में फैसला किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की काबीना इजलास में गुफ्तगू। वज़ीर आज़म ने बिलावल भुट्टो, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की कोशिशों को सराहा। सदर आसिफ जरदारी से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अहम मुलाकात भी की। सेनेट इजलास के लिए सेनेट हॉल खोल दिया गया। कौमी असम्बली का इजलास शाम 6 बजे तलब किया गया। आज तारीखी दिन है। सियासी इत्तफाक राय से आइन साजी करने जा रही हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो पार्लियामेंट हाउस आमद पर मीडिया से गुफ्तगू। कहा, JUI ने आईनी तरमीम के मुसव्वदे पर बहुत मेहनत की है। मौलाना फजल रहमान का शुक्रगुजार हूँ। अब ना कोई एतराज रहा, ना कोई मुतनाज़ पॉइंट। बिलावल भुट्टो की ज़ेर सदारत PP की पार्लिमानी पार्टी का मुश्तरका इजलास हुआ। मैं खुद आईनी तरमीम के लिए कौमी असम्बली अरकान के साथ इजलास में आऊंगा। मौलाना फजल रहमान की बिलावल भुट्टो को यकीन दहानी। फजल रहमान ने बिलावल भुट्टो को आईनी तरमीम पर वोट देने का यकीन दिलाया। कहा, सेनेटर्स को पार्टी ने आईनी तरमीम पर वोट देने की हिदायत कर दी। बिलावल भुट्टो ने कहा, कौमी असम्बली में आप आईनी तरमीम पेश करें, असम्बली में आपका इंतजार करूंगा। मौलाना फजल रहमान और बिलावल भुट्टो का आईनी तरमीम की मंजूरी तक राबते में रहने पर इत्तफाक। मौलाना फजल रहमान ऑन बोर्ड हैं। आईनी तरमीम इत्तफाक राय से होगी। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, हुकूमत अपना मुसव्वदा पेश करेगी। मौलाना अपना मुसव्वदा पेश करेंगे। PTI वालों का ये रवैया इंतहाई मनफी और आइन मुखालिफ रहा। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा, आईनी तरमीम नंबर गेम की वजह से नहीं, इत्तफाक राय की वजह से रुकी है। कोशिश है मुत्तफिका तौर पर आईनी तरमीम की जाए। PTI ने अपना मुसव्वदा पेश नहीं किया। उनका काम इल्जाम लगाना है। उनके अरकान हमें वोट दें तो क्या ये ज़मीर जागना नहीं हुआ? जो आता है बिस्मिल्लाह, वरना तादाद से ज्यादा नंबर्स मौजूद हैं। सेनेटर फैसल वाडा का ट्वीट लिखा, इंशाअल्लाह आज हम आईनी तरमीम के बाद केक और बाकी सब धूल खाएंगे। और JUI के सेनेटर अब्दुल शकूर भी पार्लियामेंट हाउस पहुंच गए। कहते हैं, मेरे ऊपर किसी का कोई दबाव नहीं। कुछ मसाइल थे, हल हो गए। इस्लामाबाद में नहीं था, अभी पहुंचा हूं। कुछ गलत फहमियां थी जो मौलाना से मुलाकात के बाद दूर हो जाएंगी। कौमी असम्बली के इजलास के लिए सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। मेहमानों के दाखिले और प्रेस गैलरी से वीडियो बनाने पर पाबंदी आई। स्पीकर कौमी असम्बली की प्रेस गैलरी से मोबाइल वीडियो बनाने से गुरेज करने की हिदायत। प्रेस गैलरी कार्ड वाले मीडिया नुमाइंदगान को पार्लियामेंट हाउस में दाखिले की इजाजत होगी। 1 डे प्रेस गैलरी का कार्ड जारी नहीं किए जाएंगे। आईनी तरमीम और सियासी सूरत हाल के बायस वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बैरून मुल्क रवानगी का प्रोग्राम मंसूख कर दिया।
ذرائع کا کہنا ہے وزیر اعظم نے منگل کو سموآ روانہ ہونا تھا، جہاں 24 اور 25 اکتوبر کو دولت مشترکہ کے سربراہان حکومت کا اجلاس ہوگا۔ وزیر اعظم کی جگہ وزیر خارجہ کا پاکستانی وفد کی نمائندگی کرنے کا امکان ہے۔ آئینی ترمیم ہونے پر وزیر خارجہ اسحاق ڈار آج رات سموآ روانہ ہوں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری آئینی ترمیم کی منظوری کے بعد آج دبئی روانہ ہوں گے۔ بلاول بھٹو اپنی بہن بختاور بھٹو سے ملاقات کے لیے دبئی جائیں گے اور چند روز دبئی میں ہی قیام کریں گے۔ بلاول بھٹو نے آئینی ترمیم کے باعث دورہ دبئی مؤخر کر رکھا تھا۔ الیکشن کمیشن دائیں بائیں شائع کرنے کے بجائے مخصوص نشستوں کا نوٹیفیکیشن فوری جاری کرے۔ عدلیہ کی دوبارہ وضاحت کے باوجود مزید تاخیر برداشت نہیں ہوگی۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کہتے ہیں الیکشن کمشنر 8 ججز کے حکم کو تاخیری حربوں سے نظر انداز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وہ حکومت کے احکامات پر آئین و قانون روند رہے ہیں۔ ان کے خلاف آرٹیکل 6 اور توہین عدالت کی کارروائی ہونی چاہیے۔ مخصوص نشستوں کے کیس میں 8 ججز کی دوسری وضاحت۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ڈپٹی رجسٹرار اور دیگر سے وضاحت طلب کر لی۔ ذرائع کے مطابق چیف جسٹس نے کہا اوریجنل فائل جمع کیے بغیر وضاحت کیسے جاری ہوئی۔ چیف جسٹس نے اسسٹنٹ رجسٹرار ویب ماسٹر سے بھی وضاحت طلب کی۔ ڈپٹی اور اسسٹنٹ رجسٹرار عمل درآمد کو وضاحت کے لیے نوٹس جاری۔ ویب سائٹ پر وضاحت کیسے جاری ہوئی، ویب ماسٹر عاصم جاوید سے بھی وضاحت طلب۔ حکومت کا رواں ماہ ملک گیر انسداد پولیو مہم چلانے کا فیصلہ۔ پاکستان سے ملحقہ افغان سرحدی اضلاع میں بھی پولیو مہم چلائی جائے گی۔ 4 کروڑ 54 لاکھ سے زائد بچوں کی پولیو ویکسینیشن ہوگی۔ پولیو مہم کا پہلا مرحلہ 25 اکتوبر سے سندھ میں شروع ہوگا۔ پاکستان اور بھارت دونوں کے ساتھ تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر کہتے ہیں ہمارے دونوں ممالک کے ساتھ 2 طرفہ تعلقات ہیں۔ کسی بھی بات چیت کے دائرہ کار اور کردار کا تعین پاکستان اور بھارت کا آپس کا معاملہ ہے۔ اسرائیلی فورسز کی غزہ کے علاقے بیت اللحیہ میں بمباری، 73 فلسطینی شہید۔ خان یونس جانے والے انجینئروں کی گاڑی پر میزائل حملہ، 4 شہید ہو گئے۔ غزہ میں حماس کی مزاحمت جاری، تازہ حملوں میں 2 اسرائیلی فوجی مارے گئے۔ صہیونی فورسز کا 16 روز سے شمالی غزہ کے 3 علاقوں کا محاصرہ۔ اسرائیلی طیاروں کی لبنان کے دارالحکومت پر بمباری، بیروت دھماکوں سے گونج اٹھا۔ امریکی وزیر دفاع لائیڈ آسٹن کا کہنا ہے اسرائیل بیروت پر حملوں سے گریز کرے۔ سرحد پر حزب اللہ سے جھڑپ میں 1 اسرائیلی فوجی مارا گیا، 10 زخمی۔ غزہ اور لبنان میں اسرائیل مظالم کے خلاف مختلف ممالک میں احتجاج۔ سنیگال میں ہزاروں افراد کی ریلی، تل ابیب میں مظاہرہ۔ شرکاء نے کہا یرغمالیوں کی واپسی کے لیے حکومت کچھ نہیں کر رہی۔ مظاہرین کا غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ۔ اسرائیل کے ایران پر ممکنہ جوابی حملے کی خفیہ معلومات لیک ہو گئیں۔ CNN کے مطابق خفیہ معلومات مڈل ایسٹ اسپیکٹیٹر نامی ٹیلی گرام اکاؤنٹ پر شائع کی گئی ہیں۔ دستاویزات تک کس کی رسائی تھی، امریکہ نے تحقیقات شروع کر دی۔ نیوزی لینڈ نے 36 سال بعد بھارتی سرزمین پر ٹیسٹ میچ جیت لیا۔ کیویز نے 107 رنز کا ہدف 2 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کر لیا۔ بھارتی ٹیم میچ کی پہلی اننگز میں ہوم گراؤنڈ پر کم ترین سکور 46 رنز پر ڈھیر ہوئی تھی۔ ویمنز T20 ورلڈ کپ کی نئی چیمپئن ٹیم کا فیصلہ آج ہوگا۔ جنوبی افریقہ اور نیوزی لینڈ کی ٹیمیں مد مقابل آئیں گی۔ میگا ایونٹ کا فائنل دیکھیے اے اسپورٹس پر براہ راست۔ رونالڈو کی السلام علیکم کہنے کی ویڈیو وائرل۔ کھلاڑی نے اسکاٹ لینڈ سے سعودی عرب واپسی پر سلامتی کا پیغام دیا۔ پرتگالی فٹ بالر سعودی پرو لیگ میں النصر کی نمائندگی کر رہے ہیں۔
آرٹس کونسل کراچی میں ورلڈ کلچر فیسٹیول جاری. آج پاکستانی تھیٹر پلے گڑیا کا گھر پیش کیا جائے گا. گزشتہ روز میوزک کانسرٹ میں جنوبی کوریا، اٹلی، بنگلہ دیش اور پاکستان کے فنکاروں نے پرفارم کیا. اور پیرس میں بین الاقوامی فوڈ میلہ پاکستانی سٹال توجہ کا مرکز بن گیا. پاکستانی سفیر عاصم افتخار کی شرکت. میلے میں چاول، پولٹری، سی فوڈ اور مشروبات کی نمائش کی گئی.